अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल मोअम्मा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाका खेज और ट्विस्ट से भरपूर होने वाली है, जहां जीजी अब आसिया को वार्न करेगी कि वकील के चक्कर में पड़कर खुद को परेशान ना करे, क्योंकि आशिक को तो वो सजा सारी उम्र के लिए दिलवा चुकी है और अब वो किसी सूरत आशिक को जेल से रिहा होने नहीं देगी। तो अब जहां आरा की ये बात सुनने के बाद आसिया जहां आरा के साथ क्या सुलूक करने वाली है, और वहीं दूसरी तरफ अब जहां आरा भी नए कपल की जिंदगी को बर्बाद करने के लिए अपना पहला कदम बढ़ा देगी, जहां उसे मुंह की खानी पड़ेगी, क्योंकि शाहजहां शौकत जीजी के किसी प्लान का हिस्सा नहीं बनने वाला है और ये सब जुनैद की बद्दुआ के नतीजे में ही होगा। तो क्या अब जहां आरा किसी बद्दुआ की भीड़ चढ़ने वाली है, जहां अब उसकी बर्बादी के दिन शुरू हो जाएंगे। जो आज तक सबको बर्बाद करती आई है वो खुद किस तरह से बर्बाद होगी। जहां आरा की बर्बादी के बारे में तफसील से बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो आपसे गुजारिश है कि कहीं मत जाइएगा, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और साथ ही ये भी जरूर बताइएगा कि आप हमारी वीडियो कहां से और किस शहर से देखना पसंद कर रहे हैं। इसी के साथ अगर चैनल पर नए हैं तो बहुत शुक्रिया के साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अब जैसा कि जहां आरा ने तो जुनैद से बेवफाई के बाद ये सोच लिया था कि अब वो किसी के साथ गलत नहीं करेगी, मगर जहां आरा की तो आदत सी बन गई थी कि वो हर उस जोड़े को नुकसान पहुंचाकर उसकी जिंदगी को बर्बाद कर देगी जो भी नया शादीशुदा जोड़ा मोहब्बत से रहता है, और मर्द की मोहब्बत और वफा को जज करने के लिए वो खुद उसके सामने इस तरह से पेश हो जाती है जहां मर्द की हिस्सियात तो बेदार हो ही जाती हैं, मगर जहां आरा उसे कंट्रोल करने के बाद किसी भी पेशरफ्त की तरफ बढ़ने ही नहीं देती है। मर्द की क्या डिमांड होगी, जहां आरा को इस चीज से कोई गर्ज नहीं है और अब की बार भी सुधरने का इरादा तर्क करने के साथ ही शाहजहां और आयजा की मोहब्बत में दरार डालने के लिए पूरी तरह से जहां आरा तैयार हो जाती है। शाहजहां जिस तरह से जहां आरा को इग्नोर करता हुआ गुजर गया है, ये चीज तो जहां आरा से हजम ही नहीं हो पा रही कि वो तो खुद को मलकाए हुस्न समझती है, जो अपनी हर एक अदा से मर्द की तरफ ऐसा इशारा देती है कि मर्द उसकी तरफ पलट कर देखने पर मजबूर हो जाता है। शाहजहां की आयजा के लिए इस तरह से मोहब्बत को देखने के बाद जहां आरा को खुद में यही महसूस होता है कि उसमें ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं। अब आईने के सामने बैठकर वो खुद को हर एंगल से इस तरह से देखती है और उसे ये महसूस होता है कि वो खुद को उस शख्स के लिए बदल डालेगी। लिहाजा इसीलिए अब जहां आरा ने अब तक नौजवान उम्र की छोटे कपल्स को तो बहुत ही आसानी से अपने जाल में फंसाकर बर्बाद कर दिया है, लेकिन इस बार एक मैच्योर और काफी ज्यादा सीरियस बंदा जहां आरा को टकरा गया है, जिसको अपने शहर में जकड़ने के लिए जहां आरा खुद को सर से पांव तक बदलने का इरादा करने के साथ ही खुसूसी शॉपिंग करती है। थर्ड क्लास कपड़े की दुकान से कपड़े देखती है मगर लेती नहीं, और ऐसी ही बहुत ही थर्ड क्लास ज्वेलरी शॉप से सस्ती तरीन ज्वेलरी खरीदती है, लेकिन यहाँ पर महंगे तरीन पार्लर से अपनी सर्विसेज भी खूब लेती है और हेयर स्टाइल भी कदरे मुख्तलिफ करवाने के बाद अब जहाँ आरा इस लुक में आ चुकी है जहाँ कोई भी उसके शहर में बहुत ही आसानी से अपने होश खो सकता है। तभी तो बहुत अच्छा सा खाना बनाने के बाद खुसूसी तौर पर एक खास ड्रेस जिसमें वो ऐसा महसूस कर रही होगी कि जब मैं शाहजहां शौकत के सामने जाऊंगी तो वो यकीनन बल खाकर चकरा कर गिर जाएगा। अब जहां आरा खाने की ट्रे लेकर जैसे ही निचले पोर्शन में जाएगी तभी शाहजहां दरवाजा खोलेगा और सरतापा जहां आरा को इस तरह मेहरबान मेहरबान देखकर उसकी बॉडी लैंग्वेज और आने का मकसद भांप जाएगा और जहां आरा से यही कहेगा कि मैं आपके आने का मकसद अच्छी तरह से समझ रहा हूँ, खाना लाना तो महज एक बहाना था, असल मकसद तो मेरा दिल चुराना था। जहां आरा तो शाहजहां की इस बात पर बहुत बरहम हो जाएगी और यही बहाना बनाएगी कि मैं तो एक्चुअली में एक दावत में जा रही थी, सोचा कि आपको पहले खाना देती जाऊं, आप ये खाना खाइएगा जरूर, चाय की तरह रिस्क की बर्बादी और अल्लाह को नाराज मत कीजिएगा। शाहजहां खाने की ट्रे की तरफ तो हाथ भी नहीं बढ़ाएगा। इसी दौरान आयजा भी आ जाएगी और जहां आरा को इस तरह से तैयार देखकर उसकी तारीफें करने लग जाएगी और शाहजहां वहां से अंदर चला जाएगा। आयजा यहाँ पर खाने की ट्रे लेकर जहां आरा को भी अंदर बुलाएगी, मगर जहां आरा तो जिस तरह से तैयार होकर इतना वक्त खुद पर मेहनत करके आई थी, उसकी सारी मेहनत शाहजहां ने एक लम्हे में बर्बाद करके रख दी है और उसकी औकात भी याद दिला दी। आयजा तो खाना खाने बैठ जाएगी और खाने की तारीफें भी करेगी, मगर शाहजहां एक लुकमा भी नहीं खाएगा। जहां आरा ये सब शीशे के पार से देखने के बाद गुस्से से पागल हो जाएगी, इसीलिए नित नए प्लान तैयार करेगी कि अब कौन सा ऐसा हरबा आजमाऊं कि ये बंदा मेरी तरफ माइल हो जाए। मगर शाहजहां तो जहां आरा की हैसियत औकात दो कोड़ी की करके रख देगा, जिसके नतीजे में जहां आरा के दिल में शाहजहां की मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती चली जाएगी और वो खुद जो कि दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा करने में लम्हा भी नहीं लगाती थी, अब खुद शाहजहां के आगे बिछी बिछी रहेगी
اور ہر چال ہر زور آزمائی اس کی ناکام ثابت ہوگی۔ ایک دن آئے گا جب شاہ جہاں بھی یہ گھر چھوڑ کر جانے لگے گا کہ یہاں اس کا دل نہیں لگ رہا، یا پھر شاہ جہاں کو آسیہ ہی آ کر ساری حقیقت بتانے والی ہے۔ اور وہی دوسری طرف اب آسیہ کو بھی جہاں آرا بلائے گی اور اس سے یہی پوچھے گی کہ تم کورٹ کیوں گئی تھی؟ 2 ماہ کی تنخواہ تم نے وکیل کرنے کے لیے لی تھی، مگر تم اپنی جو بھی کوشش کر لو اور جتنے چاہے وکیل کر لو، میں تو عاشق کو باہر آنے ہرگز نہیں دوں گی۔ بس تم اس بات پر شکر کرو کہ میں نے اس کی جان بخش دی ہے۔ آسیہ بھی جہاں آرا سے یہی کہے گی کہ جی آپ عاشق کو آخری بار معاف کر دیں، ہم یہاں سے چلے جائیں گے، مگر آپ عاشق کے قصور کو معاف کر دیں۔ جہاں آرا بھی کہے گی کہ میں تو ان لوگوں کو معاف ہی نہیں کرتی ہوں جو اپنی بیوی سے بے وفائی کرتے ہیں، اور تمہارا عاشق تو ویسے بھی میرا مجرم ہے، اسے کیسے اتنی آسانی سے چھوڑ دوں؟ اسے تو میں نہ ہی معاف کروں گی اور نہ ہی جیل سے باہر آنے دوں گی، اپنی سزا کاٹے گا عمر بھر۔ یہ بات سننے کے بعد آسیہ بھی جہاں آرا کے خلاف جو پہلے ہی ہو چکی تھی، اب اپنے شوہر کو سچا ثابت کرنے اور اپنی محبت کو بھی سچا ثابت کرنے کے لیے جہاں آرا کا بھانڈا بیچ چوراہے پر پھوڑ دے گی، اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ جی اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گی۔ لیکن یہاں آسیہ شاہ جہاں اور آئزہ کو جہاں آرا کی ساری حقیقت اور اس کے راز کے بارے میں بتانے والی ہے کہ کس طرح سے آپ سے پہلے کرایہ داروں کے ساتھ بھی جی یہی کرتی آئی ہیں۔ سب نت نئے شادی شدہ جوڑوں کی طلاق کروانے کی یہ ماہر ہیں، ان کی زندگی کو برباد کر دیتی ہیں، اسی لیے تو انہوں نے اپنے گھر میں ہر جگہ خفیہ کیمرے اور ڈیوائسز بھی لگا رکھی ہیں، جہاں سے یہ سب دیکھتی اور سنتی ہے، اور ہر کرایہ دار کے مرد کو اپنی محبت میں پھنسا کر اس کو نہ صرف الگ کرواتی ہیں بلکہ طلاق ہی کروا دیتی ہیں۔ میرے شوہر پر بھی انہوں نے ایسے ہی الزام لگا کر اسے جیل بھیجوا دیا ہے، میں اسے نکلوانا چاہتی ہوں کیونکہ وہ بے قصور ہے۔ فساد کی جڑ اور ملکہ فساد تو یہ جی ہے۔ آئزہ اور شاہ جہاں تو ایک دوسرے کو دیکھیں گے اور یہ ساری باتیں سن کر حیران رہ جائیں گے اور یہی سوچیں گے کہ ان کی خود کی تو شادی ہوئی نہیں ہے، شاید اسی لیے یہ دوسروں کو خوش دیکھ کر حسد کرتی ہوں گی۔ اور یہاں پر آسیہ صاف لفظوں میں بتا دے گی کہ ان کی تو شادی ہو چکی ہے، ان کے میاں کا نام سرمد ہے جو کہ جیل میں 4 سال سے ہے، نہ جانے اس نے قتل کیا ہے یا پھر جی نے، اور ان کا کیس تو وہی وکیل دیکھ رہا ہے جس نے یہ مکان آپ کو دلوایا تھا۔ آسیہ یہاں پر شاہ جہاں کی مدد سے عاشق کو جیل سے رہا کروانے میں کامیاب ہو جائے گی، جس کے بعد وہ جہاں آرا کا گھر چھوڑ کر عاشق کے ساتھ بہت دور چلی جائے گی، اور شاہ جہاں بھی اب اس گھر کے ہر اس خفیہ راز کو ڈھونڈ نکالے گا جہاں پر جہاں آرا کا راز کھل کر سامنے آ جائے گا، مگر شاہ جہاں اپنی بیوی آئزہ سے بے وفائی تو دور کی بات، اس کے متعلق کوئی غلط بات سننے کا روادار بھی نہ ہوگا۔ اور اب اس جگہ پر آ کر جہاں آرا ایک بار پھر زندگی میں محبت حاصل کرنے میں ناکام ہو جائے گی، شاہ جہاں سے محبت کی بھیک مانگے گی، اس کو حاصل کرنے کے لیے ہر وہ چیز کرے گی جو اس نے پہلے کبھی کسی کے لیے نہیں کی، مگر شاہ جہاں اس کی محبت کو جوتے کی نوک پر رکھ کر ٹھوکر مارتے ہوئے یہ گھر چھوڑ کر چلا جائے گا، اور جہاں آرا بھی تا عمر اسی غم میں شاہ جہاں کا نام پکارتی پکارتی ذہنی مریضہ بن جائے گی، اور اس کا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ ہوگا۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا جہاں آرا کو شاہ جہاں شوکت کی محبت حاصل ہو سکے گی؟ اور کیا آسیہ جی سے بغاوت کے بعد عاشق کے ساتھ دوسرے شہر چلی جائے گی؟ اس بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔